बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एवी शरफ, ये नाम तो आपको डेफिनेटली बात है ज़रूर याद होगा, और इस हवाले से याद होगा जब एक दफ़ा इस इसराइली अखबार के एडिटर ने दावा किया था कि इसराइल का तैयारा पाकिस्तान लैंड किया है, और ये तब उसने दावा किया था जब इमरान खान की हुकूमत आई थी। और उस दिन हकीकत टीवी के तारीख़ी अल्फाज आपको याद होंगे कि आज के बाद पाकिस्तान में इसराइल चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, हर सेंस में डिस्कस किया जाएगा। और जब इसराइल को डिस्कस करने की फ़िज़ा पूरी तरह आम हो जाएगी, तनकीद भी होगी, उसके बाद आप देखिएगा एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान में इसराइल को तस्लीम करवाने के लिए बड़े पैमाने पर कैंपेन जारी की जाएगी। आज कुछ साल बाद आप देख रहे हैं चीज़ें बिल्कुल एज इट इज़ हो चुकी हैं। अब देखिए, इसी सहाफ़ी ने मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। जो खबर ब्रेक की, जिसके बाद सारा पाकिस्तान एक तरफ फिर कह रहा है कि पाकिस्तान में कोई तैयारा आया इसराइल का, ये सूरत हाल क्या है और बाहर के ममालिक इन खबरों को कैसे देख रहे हैं। देखिए, एक बिजनेस जेट, इसने कहा कि जो इसराइली बिजनेसमैन इस्तेमाल करता है वो 29 नवंबर को 2 घंटे के लिए इस्लामाबाद आया। ये असल में मलेशिया आया था, और पास्ट वीक के अंदर ये बिजनेस जेट इसराइल, दुबई और मालदीव रहा। अब आप अगर ये खबर सुनते हैं कि इसराइली बिजनेसमैन जिन तैयारों को यूज़ करते हैं वो असल में यूएई के अंदर इस्तेमाल होने वाले तैयारे पाकिस्तान आते हैं मलेशिया से होकर, तो जाहिर सी बात है हर किसी का एक ही तरफ इशारा जाता है कि किसी इसराइली ने सीक्रेट विजिट किया है। और इसको तकवीत भी इस तरह मिलती है कि आप जानते हैं हालिया नेतन्याहू और मुसाद के चीफ यूसी कॉन बेसिकली न्यूयॉर्क सिटी का विजिट कर चुके हैं सऊदी अरब के अंदर, और इससे पहले ओपनली नेतन्याहू कह चुके हैं कि मैं 2018 से यूएई का विजिट करता रहा, अरबों से मुलाकातें होती रही, डील फाइनलाइज होती रही, लेकिन हमने दुनिया को नहीं बताया, और अब आकर 2020 के अंदर हमने दुनिया को बता दिया है। अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के हवाले से भी यही बात हो रही है और इन्होंने बात की। अब आप ज़रा गौर कीजिएगा, मिसाल के तौर पर अब इसराइल ने चूंकि तस्लीम करवा लिया अपने आप को यूएई से, यूएई के अंदर अगर कोई पाकिस्तानी, मिसाल के तौर पर आपने उस गाड़ी के अंदर टैक्सी में कहीं सफ़र किया हो, या आप दुबई जाते हैं या यूएई जाते हैं, तो आप किसी खास ड्राइवर को कॉल करते हैं कि मैं जब भी पाकिस्तान से दुबई जाऊं तो तुम मुझे लेने के लिए आना, या वहां से पिक करना, या वहां से जाना। अब कल को चूंकि अब इसराइल को तस्लीम कर लिया, वहाँ इतने सारे इसराइली आते हैं, वो आकर उसी टैक्सी के अंदर सफ़र करते हैं और जाते हैं और आगे आते हैं, या कल को वो ड्राइवर बुक करते हैं या उसी टैक्सी के अंदर सफ़र करते हैं, या कल को आप कोई ऐसी जगह सफ़र करते हैं किसी ऐसी प्लेटफॉर्म से जो कि बाद में कभी इसराइली भी इस्तेमाल करें, तो इसका क्या मतलब होगा, इसी बात को समझना है। अब इस शख्स ने जो बात की है वो बड़ी तोड़ मरोड़ के बात की है कि एक बिजनेस जेट जिसको असल में इसराइली बिजनेसमैन अक्सर इस्तेमाल करते हैं यूएई के अंदर, वो इस्लामाबाद आता है 29 नवंबर को 2 घंटे के लिए, और ये मलेशिया से होता हुआ आता है। ये लास्ट वीक इसराइल था और फिर उसके बाद दुबई और मालदीव। अब मिसाल के तौर पर बिजनेस जेट कोई भी शख्स किराए पर जाकर ले सकता है, उसकी एक रिक्वायरमेंट होती है, आप रिक्वायरमेंट पूरी करें और उसके बाद चाहे आप इसको इसराइल ले जाए परमिट के साथ, चाहे आप अमेरिका ले जाए, मालदीव ले जाए, जहाँ जिस जगह की आपको परमिशन मिलती है आप ले जा सकते हैं। ख़ास आपको रकम अदा करनी होती है और उसके बाद आप कहीं जा सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर अगर कोई इसराइली आया है, उसने कोई ऐसा बिजनेस जेट किराए पर लिया है जो कि यूएई के अंदर इस्तेमाल हो रहा है, या किसी और मुल्क का कोई शख्स है, मिसाल के तौर पर अगर कोई सिंगापुर से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स है, वो यूएई के अंदर आता है या किसी और जगह से वो एक तैयारा लेता है जिसको वो इसराइल के अंदर अपने कारोबार के लिए इस्तेमाल करता है, यूएई के अंदर करता है, फ़लस्तीन के अंदर करता है, मलेशिया के अंदर करता है, पाकिस्तान में करता है, इंडिया में करता है, तो आप उसको ये कहेंगे चूँकि ये इसराइल के अंदर इस्तेमाल होता है, या बिजनेसमैन इसको इस्तेमाल करते हैं इसराइल ले जाने के लिए, या इसराइली बिजनेसमैन जब यूएई के अंदर आते हैं तो वो इस कंपनी का जेट यूज़ करते हैं, लिहाजा ये पाकिस्तान आया तो ये सूरत हाल ख़तरनाक है। अगर हो सकता है किसी इसराइली बिजनेसमैन ने अगर कोई तैयारा इस्तेमाल किया हो यूएई के अंदर
اور کل کو وہ کوئی پاکستانی رینٹ آؤٹ کرتے ہوئے اس کو ملیشیا سے لے کر پاکستان آتا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جو اسرائیلی نے استعمال کیا وہی طیارہ پاکستان آئے گا؟ یہ اصل میں وہ ڈائنامکس ہیں جو یہ صحافی توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں کہ عام شخص کو پتہ نہ چلے، پاکستانیوں کو پتہ نہ چلے۔ اب کل کو کوئی ایسی مشہور شخصیت جس نے کوئی ٹیکسی استعمال کی ہو، کوئی گاڑی استعمال کی ہو، اب دوبارہ اگر کوئی اس کو استعمال کرے تو یہ لیبل لگے گا کہ جی یہ اس نے استعمال کی تھی، لہٰذا یہ ان کے ساتھ تعلق رکھتی ہے گاڑی۔ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں آپ جا کر کوئی بھی بزنس جیٹ لے جا سکتے ہیں۔ اب پاکستان کے اندر خاص طور پر منی لانڈرنگ کرنے والے یہاں سے پوری طرح بزنس جیٹ اپنے لے کر جاتے رہے پوری دنیا کے اندر، اور آپ جانتے ہیں دبئی سے لے کر جگہ پورے کا پورا عملہ ملتا رہا، لانچوں کے ذریعے پیسہ جاتا رہا، ایان علی جیسے پیسہ لے کر جاتے رہے، سو لہٰذا کل ملا کر پوری طرح ایک کھیل کھیلا جاتا ہے۔ یہ خبریں کیوں بھیجی جا رہی ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے جب انہوں نے یہ خبر بریک کی تھی 2018 میں تو انہوں نے واٹر ٹیسٹ کیا تھا کہ کیا صورتحال ہے، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کروانے کے حوالے سے کیا ری ایکشن دے سکتے ہیں، لیکن ود دی پیسیج آف ٹائم چیزیں بدلتی گئی اور اس کے بعد آج دیکھیے کہ مولانا شیرانی، یہ نون لیگ کے ساتھ ان کا تعلق رہا، ان کا پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی تعلق رہا، لیکن بحیثیت رکن اسمبلی یہ فضل الرحمان کی پارٹی کے ساتھ منسلک رہے اور الیکٹ ہوتے رہے۔ اب آ کر فضل الرحمان کے میں اس کو تسلیم نہیں کرتا، وہ اوپنلی کہہ رہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے۔ یہ بہت سارے جو پاکستان کے اندر علماء نام کے جو لوگ ہیں یہ اصل میں اسرائیل کے پے رول ہے۔ اب آہستہ آہستہ یہ اپنا رنگ دکھائیں گے اور آہستہ آہستہ آپ کو کیمپین پاکستان میں تیز ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ دیکھیے، پاکستان کے اندر بہت ساری کاروباری شخصیت، خاص طور پر 2 نمبر کرنے والے، ان کے پاس بیرون ملکی شہریت ہے، ان کو اسرائیل استعمال کرتا ہے، وہ جاتے بھی ہیں اسرائیل کے اندر۔ یہ کوئی مشکل راکٹ سائنس اس میں ہے نہیں۔ آپ اگر بیرون ملک کا پاسپورٹ رکھتے ہیں پاکستان کے علاوہ تو آپ جا سکتے ہیں اسرائیل میں، آپ UK کا پاسپورٹ رکھتے ہیں آپ جا سکتے ہیں، آپ کوئی بھی پاسپورٹ رکھتے ہیں جس کو اسرائیل تسلیم کرتا ہے تو آپ جا سکتے ہیں۔ اس صورتحال کے اندر آپ کیمپین کو توڑ مروڑ کر پیش کریں۔ آپ دیکھیے شاہ محمود قریشی نے اوپنلی کیا بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں جب UAE کے وزٹ پہ گیا تو میں نے انہیں پوری فیلنگز کے ساتھ جا کر بتایا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنے والے۔ عمران خان نے کہا کہ جتنا مرضی پریشر آ جائے میں اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنے والا۔ ایون کہ اس صورتحال کے اندر اس بات کے امکانات اور اس بات کی تصدیق اسرائیل کرتا رہا کہ پاکستان کا ایک ڈیلیگیشن آیا یہاں پر اور اس کے بعد انہوں نے یہاں تک بات کی۔ پھر ایک اخبار نے تو یہاں تک کہا کہ ایک ایشین کنٹری کا ملک جس کے ساتھ تعلقات ہیں اسرائیل کے، اس کے وزیر اعظم کا ایڈوائزر آیا، سو لہٰذا پاکستان کے بارے میں انگلیاں اٹھتی رہی ہیں۔ ماضی کے اندر ایسی صورتحال رہی ہے کہ اسرائیل پاکستان کو تسلیم کروانے کے لیے ہر حد پار کرتا رہا، لیکن ڈیوڈ بن گورین کی بات یاد رکھیے گا، اب پاکستان کو انہوں نے ہر جگہ پر ڈچ کرنا ہے۔ انہوں نے آلریڈی یہ پیغام دے دیا ہے جس پر شاہ محمود قریشی کہہ چکے ہیں کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اور اب بیرونی ممالک انڈیا کے ساتھ کھڑے ہیں، لہٰذا اس صورتحال میں صرف وہ گرین سگنل دیں گے اور اس کے بعد انڈیا چڑھ دوڑے گا پاکستان میں، کیونکہ پاکستان نے تسلیم نہیں کیا۔ ابھی آپ کو بہت ساری آفرز ملی ہے، یہ اس طرح کی کیمپین چلتی رہے گی، لیکن ان ساری سٹوری جب آپ کو سامنے ملے گی تو آپ کو بے نقاب کر دی جائے گی کہ یہ معاملات ہے، یہاں پر یہ لوگ جا رہے ہیں۔ اب جس ایڈوائزر کی بات ہوئی تھی اس کی تمام تفصیلات آپ کو بتا دی کہ کس طرح وہ پاسپورٹ اور ڈیفرنٹ چیزیں، بعد میں وہ نور داڑھی یا ڈیفرنٹ جگہوں سے اس کی آپ نے تصدیق بھی دیکھی۔ وزیر اعظم عمران خان کو جاگنا ہے، بار بار وہ یہ کہتے رہے کہ نہیں میرے علم میں یہ بات ہے کہ ابھی تک کوئی نہیں گیا، یہ معاملات بڑے ڈیفرنٹ ہیں، لہٰذا آنے والے وقت کے اندر آپ کو اس طرح کی بہت ساری چیزیں سننے کو ملے گی۔ آپ الرٹ رہیے اور اس کی تصدیق کریں کہ یہ معاملات کہاں تک جا رہے ہیں۔ دوستوں، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔